उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। और शाकिर सिराज साहब एक बार फिर इमरान को गिरगिट की तरह रंग बदलते देखकर हैरान रह गए, क्योंकि इमरान का चेहरा यकलक चट्टानों की तरह संजीदा हो गया था। लेकिन वो मुंह से कुछ ना बोले, शायद वो कम से कम बात करने के आदी थे। शुक्रिया इमरान। इस वक्त पूरे आलम इस्लाम में इंतहाई बेचैनी और इज़्तिराब फैला हुआ है, क्योंकि इसराइल ने इस बार हतमी फैसला कर लिया है कि वो मुसलमानों के किबला अव्वल बैतुल मुक़द्दस को हीकल सुलेमानी में तब्दील कर देगा। इस सिलसिला में उसने हर किस्म के एहतजाज को रोक कर रख दिया है। हुकूमत एक्रीमिया भी इसकी फेवर में कर रही है। और तुम जानते हो कि मुसलमानों के किबला अव्वल मस्जिद अक्सा के मुतल्लिक कैसे जज्बात हैं। शाकिर सिराज साहब ने बताया है कि इसराइल का मंसूबा यह है कि पूरे बैतुल मुक़द्दस को बमों से उड़ाकर साफ कर दिया जाए, फिर उनकी अपनी रिवायात के मुताबिक इस पर हीकल सुलेमानी को नए सिरे से तामीर किया जाए। पूरी दुनिया के यहूदी इस खौफनाक और ख़तरनाक मंसूबे में इसराइल का साथ दे रहे हैं। हीकल सुलेमानी का नक्शा तैयार हो चुका है और मस्जिद अक्सा को कभी भी बमों से उड़ाया जा सकता है। तुम जानते हो, अगर मैंने ऐसी हरकत कर दी जो कि इस बार आसार नज़र आ रहे हैं, वो ज़रूर हरकत करेगा, तो हो सकता है पूरी दुनिया को मुसलमान आग बगोला हो जाए और फिर शायद ऐसी खौफनाक जंगों का सिलसिला शुरू हो जाए जिसका अंजाम पूरी दुनिया की मुकम्मल तबाही पर जा निकले। सर सुल्तान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा, ठीक है, मैं इस बारे में पूरी दुनिया के मुसलमानों के जज्बात को समझता हूँ, लेकिन कम अज़ कम इस तरह ये तो होगा कि पूरी दुनिया के मुसलमान इसराइल के खिलाफ मुत्तहिद होकर उठ खड़े होंगे। इमरान ने संजीदा लहजे में कहा, आपकी बात दुरुस्त है जनाब, लेकिन एक बात और भी हमारे इल्म में है। इसराइल की हुकूमत ने एक प्लान बनाया है कि अगर मुसलमानों ने इस बारे में ज़्यादा इश्तिहाल दिखाया तो वो दूसरी इबादत गाहों को एटमी राकेटों से उड़ा देंगे। और उन्होंने ये फैसला किया है कि मस्जिद अक्सा पर हीकल सुलेमानी की तामीर करके इस खौफनाक मंसूबे से कबल इस मंसूबे को बाकायदा ऐलान किया जाएगा और नमूने के तौर पर मुसलमानों के दूसरे शहरों पर हल्की ताकत के बम भी फेंके जाएंगे। एक्रीमिया और रूसिया दोनों खुफिया तौर पर इसका साथ देने का बाकायदा ऐलान कर चुके हैं। इसका नतीजा ये होगा कि इसराइल की बजाय पूरी दुनिया के मुसलमान ख़त्म हो जाएंगे और मुसलमान दुनिया को इसराइल, एक्रीमिया और रूसिया तीनों मिल बांट कर खा लेंगे और फिर पूरी दुनिया में मुसलमानों का ताक़ुब किया जाएगा और उनका आखिरी बच्चा तक हलाक कर दिया जाएगा। शाकिर सिराज ने कहा। और इमरान शाकिर सिराज जैसे अजीम लीडर के मुंह से ऐसे अल्फाज सुनकर हैरान रह गया, क्योंकि वो जानता था कि शाकिर सिराज जैसे अजीम लीडर गलत बात नहीं करते। वो अगर कह रहे हैं तो यकीनन ऐसा ही प्लान इसराइल ने बनाया होगा और वो वाकई ही इस तरह उसके धीरे पर्दा ख्वाहिश को पूरी दुनिया के मुसलमानों को ख़त्म कर दिया जाए पूरी हो सकती है। वाकई ही ये इस कदर खौफनाक मनसूबा था कि इमरान जैसे शख्स को भी बेख्तियार झुरझुरी सी आ गई। जनाब, आप जो कुछ फरमा रहे हैं मुझे यकीन है कि ये सच है और ये इस कदर खौफनाक मनसूबा है कि शायद इससे खौफनाक मनसूबा और कोई नहीं हो सकता। लेकिन आप ये फरमाइए कि पाकिस्तान के सिलसिले में क्या कर सकता है या मैं क्या खिदमत सर अंजाम दे सकता हूँ। इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा, आपको यकीनन इल्म होगा कि इससे कबल जनाब X2 ने अपनी टीम इसराइल भेजी थी और इसराइल आज तक उनके लगाए हुए ज़ख्म चाट रहा है। वो अगर इससे खौफजदा हैं तो मेरे ख्याल के मुताबिक वो सिर्फ पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस ही हैं। मैंने यहाँ आने से कबल अपने आदमियों के ज़रिए हुकूमत इसराइल तक ये बात पहुँचा दी है कि फ़लस्तीनी गोरिल्ला ग्रुप हीकल सुलेमानी के मनसूबे से कबल ही इसराइल का दिफाई स्टोर नंबर 1 तबाह कर देगा। मुझे फ़ौरन ही रद्द अमल का इल्म हो गया कि हुकूमत इसराइल ने 2 हफ्तों तक के लिए मंसूबा मुलतवी कर दिया, वरना वो कल इस पर अमल करने का फैसला कर चुके थे। और ये फैसला इसराइली सदर का है, क्योंकि इसराइली नौमुंतखब वज़ीर आज़म ऑस्कर इंतहाई अहमक और जोशीला नौजवान है। ये मंसूबा भी उसके सहन की पैदावार है। वो आज इसराइल पहुंच रहा है और मुझे यकीन है कि उसने आते ही इसराइली सदर के फैसले को बदलकर फौरी तौर पर मंसूबे पर अमल दरामद करा देना है। लेकिन अभी चंद लम्हे पहले खुफिया ट्रांसमीटर पर मेरे आदमियों ने इतला दी है कि इसराइली वज़ीर आज़म ने 2 हफ्तों को बदलकर 3 रोज़ तक मंसूबे को मुलतवी करने का फैसला कर लिया है। लेकिन हमारे एक ग्रुप ने अपनी जानों पर खेलकर वज़ीर आज़म को इस हद तक ज़ख्मी कर दिया है कि वो अब 2 हफ्ते से कबल हस्पताल से नहीं निकलेगा। इस तरह हम कम अज़ कम 2 हफ्तों की मोहलत मिल गई है। शाकिर सिराज साहब जब बोलने पर आए तो बोलते ही चले गए। गुड शो, लेकिन 2 हफ्तों के बाद क्या होगा। इमरान ने कहा, मैं यहाँ इसलिए आया हूँ कि X2 साहब से मुलाकात करके उन्हें इस बात पर आमादा करूँ कि वो इसराइल में कोई ऐसी कार्रवाई करें जिससे वो हीकल सुलेमानी के मंसूबे को भूलकर किसी और चक्कर में पड़ जाए और इस तरह यह मंसूबा ख़त्म हो जाए। सर सुल्तान साहब ने फरमाया है कि चूंकि मैं सरकारी दौरे पर नहीं आया, इसलिए जनाब X2 से बराह रास्त मुलाकात नामुमकिन है।
البتہ انہوں نے آپ سے ملاقات کا بندوبست کیا کیونکہ ان کے فرمان کے مطابق آپ کی بات جناب ایکسٹرو نہیں ٹالتے۔ شاکر سراج صاحب نے کہا، آپ کے ذہن میں ایسا کوئی منصوبہ ہے جسے پاک ایشیا سیکرٹ سروس سر انجام دے کر ہیکل سلیمانی والے منصوبے کا خاتمہ کرا سکے؟ عمران نے پوچھا۔ ایک منصوبہ ہے تو صحیح، لیکن وہ بے حد مشکل بلکہ بظاہر ناممکن نظر آتا ہے۔ شاکر سراج نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد کہا، آپ فرمائیں تو صحیح۔ عمران نے سنجیدہ لہجے میں کہا، دیکھیں، بیت المقدس اور اسرائیلی دارالحکومت سے قریب موجود ایک ڈیم کا فاصلہ تقریباً 2 کلومیٹر ہے۔ اس طرح بیت المقدس اور اسرائیلی خفیہ دفاعی ایٹمی لیبارٹری، جس میں ہی ان کا دفاعی اسٹور نمبر 1 ہے، کا فاصلہ بھی تقریباً 2 کلومیٹر ہے۔ یہ ڈیم ایسا ہے کہ اگر یہ تباہ ہو جائے تو اسرائیل معاشی طور پر یکسر نہ صرف تباہ ہو جائے گا بلکہ اس کا پانی پورے دارالحکومت کو بہا کر لے جائے گا۔ دارالحکومت کی زمین کے اوپر موجود ہر چیز تباہ ہو جائے گی۔ اس طرح دفاعی ایٹمی لیبارٹری اسرائیل کی شہرک ہے۔ اگر یہ تباہ ہو جائے تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اسرائیل کو ایسی لیبارٹری قائم کرنے کے لیے کم از کم 20-25 سال چاہیے، اور دوسری بات یہ کہ اس میں موجود ایٹمی اسلحے کا سٹور اگر تباہ ہو گیا تو پھر اسرائیل میں ایک بچہ بھی زندہ نہیں رہ سکتا۔ اگر ہم کسی طرح بیت المقدس سے دفاعی لیبارٹری تک اور بیت المقدس سے ڈیم تک خفیہ سرنگیں کھود کر ان میں بیکو ڈیم 11 مادہ بھر دیں اور اس کے بعد اس بات کا اعلان کر دیا جائے کہ اگر بیت المقدس پر بم پھینکا گیا یا اس کی توڑ پھوڑ کی گئی یا اس کا نقشہ بدلنے کی کوشش کی گئی تو بیکو ڈیم 11 کی وجہ سے اسی لمحے ڈیم اور دفاعی لیبارٹری بھی ساتھ ہی اڑ جائے گی، اور اس بات کا اسرائیل کو یقین ہو جائے تو مجھے یقین ہے کہ وہ ہمیشہ کے لیے اس منصوبے کو ترک کر دیں گے۔ شاکر سراج نے کہا، لیکن شاکر سراج صاحب، یہ منصوبہ کیسے قابل عمل ہے؟ 2 کلومیٹر کی خفیہ سرنگیں کیسی کھودی جائیں گی اور کھودے گا کون؟ سر سلطان نے جواب تک خاموش بیٹھے تھے، بولتے ہوئے کہا۔ عمران کے بولنے سے پہلے حیرت بھرے لہجے میں انہوں نے یہ بات کی، پہلے تو یہ بتائیں کہ یہ بیکو ڈیم 11 کیا ہے؟ میں تو ان کا نام پہلی بار سن رہا ہوں۔ عمران نے حیرت سے بھویں اچکالتے ہوئے کہا، ہاں، یہ انتہائی جدید ترین ایجاد ہے۔ اس کا سائنسی نام تو بہت لمبا چوڑا ہے، بہرحال اس کا مخفف نام بیکو ڈیم 11 رکھا گیا ہے، اور آپ کو یہ سن کر یقیناً خوشی ہوگی کہ یہ مکمل طور پر فلسطینیوں کی ایجاد ہے۔ ہم نے ایک خفیہ لیبارٹری کام کرتی ہے جہاں فلسطینی سائنسدان ایسی ایجادات میں دن رات مصروف رہتے ہیں جن سے اسرائیل کو زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچایا جائے۔ اسی سلسلے میں اسے اتفاق کی گئی ہے کہ بیکو ڈیم 11 بھی ایجاد ہو گیا۔ یہ خاص قسم کا بارودی مادہ ہے، اسے جب ایک خاص دھات کے پائپ میں بند کر کے ایئر پیک کر دیا جاتا ہے تو یہ انتہائی خوفناک بم بن جاتا ہے۔ اس پائپ پر جیسے ہی ضرب لگائی جائے یعنی اسے توڑنے کی کوشش کی جائے تو یہ یقیناً پھٹ جاتا ہے، اور وہ پھٹتا اس لیے ہے کہ جب اس میں ہوا کا ایک خلیہ بھی داخل ہو جائے۔ ویسے اس دھات پر وزن، پانی، ہوا، کسی چیز کا کوئی اثر نہیں ہوتا۔ اگر اسے اسرائیل کھولنے، اکھاڑنے یا توڑنے کی کوشش کرے گا تو 2 کلومیٹر لمبا پائپ بیک وقت بم کی صورت میں پھٹ جائے گا۔ شاکر سراج نے کہا، کیا اس سے چھوٹا بم بنایا جا سکتا ہے اور اسے وائرلیس یا کسی اور ذریعے سے پھاڑا جا سکتا ہے؟ عمران نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد کہا، جی ہاں، مجھے میرے سائنسدانوں نے بتایا کہ انہوں نے اس میں کامیابی حاصل کر لی۔ اس بم پر وائرلیس آپریٹس فکس ہو جاتا ہے جو گھوم کر اس کا منہ کھول دے گا اور ہوا اندر داخل ہوتے ہی پھٹ جائے گا۔ شاکر سراج نے سر ہلاتے ہوئے کہا، تو پھر 2 کلومیٹر سرنگیں کھودنے کی کیا ضرورت؟ ڈیم اور دفاعی لیبارٹری کے اندر بموں کو چھپا دیا جائے اور پھر اسرائیل کو دھمکی دے دی جائے کہ اگر اس نے بیت المقدس کو نقصان پہنچایا تو یہ بم پھاڑ دیے جائیں گے۔ عمران نے کہا، میں نے 2 کلومیٹر والی بات اس لیے کی تھی کہ اس طرح اس کا کوئی پارٹ علیحدہ نہ کر سکیں گے، ورنہ سارا پھٹ جائے اور علیحدہ بموں کی صورت میں وہ اسے اٹھا کر لے جائیں اور ہمیں معلوم بھی نہ ہوگا۔ شاکر سراج نے کہا، ہاں، یہ پہلو یقیناً قابل غور ہے، لیکن یہ 2 کلومیٹر سرنگیں کھودنا، ان میں اتنے طویل بم بنا کر ڈالنا، یہ تو حالات میں ناممکن ہے، اور پھر ایسی صورتحال جو اس وقت اسرائیل میں ہے، اور پھر یہ کام تو کم از کم 2-3 سالوں میں جا کر ہو سکتا ہے۔ اور آخری بات یہ کہ کم از کم پاک ایشیا سیکرٹ سروس تو یہ کام نہیں کر سکتی۔ عمران نے فیصلہ کن لہجے میں کہا، آپ کی بات درست ہے۔ میرا آئیڈیا تھا کہ آپ لوگ وہاں تباہی پھیلا دیتے تو فلسطین اس مشن میں مصروف ہو جاتے۔ آپ کی بات سن کر مجھے اپنے اہم کانہ منصوبے پر خود شرم آ رہی ہے۔ واقعی یہ 2-3 سالوں کا پروجیکٹ ہے اور عملی طور پر بے حد دشواریاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ ٹھیک ہے، میں اپنا یہ منصوبہ واپس لیتا ہوں، آپ بہرحال مجھ سے بہتر سوچ سکتے ہیں۔ شاکر سراج نے خفیف لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا، آپ نے بہرحال اسرائیلی وزیر اعظم کو ہسپتال پہنچا کر 2 ہفتوں کی مہلت حاصل کر لی ہے۔ اب میں جناب ایکسٹرو سے بات کروں گا، اگر وہ تیار ہو گئے تو پھر منصوبہ بھی وہ خود ہی سوچ لیں گے۔
عمران نے کہا، مجھے یقین ہے کہ اسرائیل کا منصوبہ جب ان کے سامنے آئے گا تو وہ ضرور ہماری امداد کریں گے۔ بہرحال مجھے کیسے پتہ چلے گا کہ ایکسٹرو صاحب ہماری امداد پر تیار ہیں یا نہیں؟ شاکر سراج نے کہا، عمران، میری طرف سے بھی انہیں درخواست کر دینا کہ جناب شاکر سراج صاحب نے اسرائیل کا جو خفیہ منصوبہ بتایا اس نے مجھے بے چین کر دیا ہے۔ سر سلطان نے کہا، ان کے لہجے میں واقعی شدید بے چینی تھی۔ اگر یہ بات ہے جناب تو پھر آپ انہیں تیار سمجھیں۔ میں نے اکثر دیکھا ہے کہ جناب ایکسٹرو ساری دنیا کو ٹال جائیں گے تو ٹال جائیں، لیکن سر سلطان کی بات وہ کیسے کبھی نہیں ٹالتے۔ نہ جانے انہوں نے انہیں کیا کھول کر پلا رکھا ہے، شاید کوئی تعویذ تسخیر پلا رکھا ہے۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا اور سر سلطان ہنس پڑے۔ شاکر سراج صاحب بھی مسکرا دیے اور ان کے چہرے پر اطمینان کی جھلکیاں نمایاں ہو گئی۔ میری طرف سے خصوصی شکریہ ادا کر دیجیے، اور یہ ان کا عالم اسلام پر اور خصوصاً ہم فلسطینیوں پر احسان ہوگا۔ وہ اسرائیل کو اس خوفناک منصوبے سے باز رکھیں گے۔ میری طرف سے انہیں مزید فرما دیجیے گا کہ اسرائیل میں ہر فلسطینی ان کے حکم پر جان فدا کرنے کو اعزاز سمجھے گا، اور ضرورت کے وقت وہ ہمارے خصوصی گوریلا گروپ ریڈ فائر کے انچارج حارث سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ حارث اور اس کے ساتھی فلسطینیوں کا فخر ہیں۔ شاکر سراج نے کہا، پہلے تو وہاں ابو نافع صاحب انچارج تھے، وہ تو شہید ہو گئے تھے۔ عمران نے کہا، ہاں، ان کے بعد حارث کو انچارج بنایا گیا اور گروپ کا نام عقاب سے بدل کر ریڈ فائر رکھا گیا۔ حارث سے رابطے کا طریقہ بے حد آسان ہے۔ اسرائیل میں کوئن ہار بار کے مالک یعقوب کانڈی سے کہیں کہ ازمیر سے ملنا ہے، بے دھڑک ہو کر کہہ دیں۔ حارث جہاں بھی ہوگا ان سے رابطہ قائم کرا دیا جائے گا۔ آپ ان سے اسپیشل مشن کا کوڈ کہہ کر اپنے احکامات کی تعمیل کرا سکتے ہیں۔ ویسے بھی انہیں اپنے طور پر احکامات دے دوں گا۔ شاکر سراج نے کہا، ٹھیک ہے، پہلے میں جناب ایکسٹرو صاحب سے ناشتہ کرانے کی فرمائش تو کر لوں۔ آپ تو آنتے 20 کی بجائے پورے رمضان کی تراویح پڑھ چکے ہیں، اور سلطانی لنگر اس جمہوری دور میں بند ہو چکا ہے۔ اچھا، خدا حافظ، عمران نے اٹھتے ہوئے کہا۔ ارے ٹھہرو، میں کرا دیتا ہوں ناشتہ، ٹھہرو، سر سلطان نے ہنستے ہوئے کہا۔ آپ نے جب تک ناشتہ کرانا ہے لنچ کا وقت ہو جانا ہے، اور جب تک لنچ کرانا ہے تو ڈنر کا، اس لیے خدا حافظ، عمران نے کہا، اور سلام کر کے وہ تیزی سے مڑا اور دروازے سے باہر نکل آیا۔ سر سلطان محبت بھرے انداز میں ہنستے رہ گئے۔ پورے اسرائیل پر قیامت کا سما طاری تھا۔ وزیر اعظم اسرائیل پر اس طرح کا دلیرانہ حملہ اس سے پہلے کبھی نہ ہوا تھا، اور پھر وزیر اعظم اسرائیل کے کار بنانے والوں کا دعویٰ تھا کہ یہ دنیا کی محفوظ ترین کار ہے، اور پھر ہنگامی اسکواڈ کی جنگی اسلحہ سے لیس ہیلی کاپٹر۔ لیکن ان سب باتوں کے باوجود وزیر اعظم کی دونوں ٹانگیں گولیوں سے چھلنی کر دی گئی۔ ان کے کولہوں پر شدید چوٹیں آئی تھیں، اور اگر انہیں فوری طور پر ہیلی کاپٹر کے ذریعے ہسپتال نہ پہنچایا جاتا تو ان کا بچنا ناممکن ہو جاتا، اور اب بھی ان کا صحیح معنوں میں صحت مند ہونا شاید مہینوں کے وقفے کی بات تھی۔ 2 ہیلی کاپٹر ماہ مسلح افراد کے تباہ ہو چکے تھے، 2 پائلٹ اور سپاہیوں سے بھری ہوئی 2 جیپیں ختم ہو گئی تھی، اور ان سب کے مقابلے میں صرف 8 فلسطینی گوریلوں کی لاشیں ملی تھی، زندہ ایک بھی ہاتھ نہ آیا تھا۔ حالانکہ ہیلی کاپٹروں کی رپورٹ تھی کہ 2 افراد کو فرار ہوتے دیکھا گیا ہے۔ حکومت اسرائیل نے اس سارے واقعہ کو پریس سے چھپانے کی بے حد کوشش کی، لیکن ایسی خبریں کیسے چھپ سکتی ہیں؟ نتیجہ یہ کہ پورے اسرائیل میں ہر شخص کی زبان پر اسی واقعے کا چرچا تھا۔ عربوں کے چہروں پر اطمینان بھری مسکراہٹ رینگ رہی تھی، جبکہ یہودیوں کے چہرے زرد پڑ گئے تھے۔ وہ دل ہی دل میں فلسطینیوں کو اس بے پناہ دلیری اور جرأت سے خوفزدہ ہو گئے تھے۔ اسرائیل کے صدارتی محل میں اعلیٰ سطحی میٹنگ جاری تھی۔ صدر مملکت کا چہرہ غصے اور جھنجھلاہٹ سے سیاہ پڑ گیا تھا، آنکھوں سے شعلے لپک رہے تھے، جبکہ GP5 کا سربراہ کرنل ڈیوڈ ریڈ، آرمی کا نیا سربراہ کرنل مارکن، ملٹری انٹیلیجنس کا سربراہ کرنل کاسٹر اور اس طرح کے دوسرے سربراہ سر جھکائے خاموش بیٹھے تھے۔ پولیس چیف کا چہرہ بھی پوری طرح بجھا ہوا تھا۔ فلسطینی گوریلے ابھی اس حد تک دلیر ہو گئی کہ وہ عین اسرائیل کے قلم میں اسرائیل کے وزیر اعظم پر اس طرح کا حملہ کر سکتے ہیں، تو پھر آپ سب لوگوں کو خودکشی کر لینا چاہیے، ڈوب مرنا چاہیے۔ صدر مملکت نے پوری قوت سے میز پر مکہ مارتے ہوئے کہا، جناب، ہم نے وزیر اعظم صاحب کو کئی بار درخواست کی تھی کہ وہ اپنی حفاظت کے لیے مکمل گارڈ لے کر چلا کریں، لیکن انہوں نے کبھی پرواہ نہ کی۔ بہرحال ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان فرار ہو جانے والے افراد کو ڈھونڈ نکالا جائے۔ پورے اسرائیل کی ناکہ بندی ہو چکی ہے، ایک ایک گھر کی تلاشی لی جا رہی ہے، کرنل مارکن نے کہا۔ ہاں، تمہارا کام اب صرف ناکہ بندیاں کرنا اور تلاشیاں لینا رہ گیا ہے۔ کل وہ مجھے بھی ہسپتال یا قبرستان پہنچا دیں گے، اور تم پھر یہی کہو گے کہ ہم گھر گھر کی تلاشی لے رہے ہیں، ہم نے پوری دنیا کی ناکہ بندی کر رکھی ہے۔ صدر مملکت کو اور بھی زیادہ غصہ آ گیا۔ جناب، جہاں تک میرا خیال ہے، اس قدر دلیری کا مظاہرہ فلسطینی گوریلوں کا کام نہیں، اس میں پاک ایشیا سیکرٹ سروس ملوث ہے۔ کرنل ڈیوڈ نے سہمے ہوئے لہجے میں کہا، جن 8 افراد کی لاشیں ملی ہیں وہ پاک ایشیا کے تھے یا فلسطینی؟ بولو،
जवाब दो, तुम्हारे आसाप पर पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस सवार हो चुकी है, और अगर ऐसा है तो मुझे जवाब दो कि ये सीक्रेट सर्विस भूतों पर मुश्तमिल है या जिनों पर, कि वो किसी को नजर आए बगैर इसराइल में जिस वक्त जी चाहें दाखिल हो जाते हैं और जिसको जी चाहें जख्मी करा देते हैं। बोलो, तुम लोग क्या करते रहते हो? तुम्हारा दावा है कि एक मक्खी भी तुम्हारी नजरों में आए बगैर इसराइल में दाखिल नहीं हो सकती, तो फिर? सदर मुमलिकत ने गुस्से से चीखते हुए कहा, और कर्नल डेविड ने सर झुका लिया। उसके पास सदर मुमलिकत के इस सवाल का कोई जवाब न था। वो खामोश रहा। हॉल पर चंदन में गहरा सकूत तारी रहा। सब खामोश बैठे हुए थे, जबकि सदर मुमलिकत दांत पीसते हुए एक एक की शक्ल देख रहे थे। सुनो, मुझे खुफिया इतलात मिली है कि शाकिर सिरात एक बार फिर पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस की इमदाद हासिल करने की कोशिश कर रहा है। वो हीकल सुलेमानी वाले मंसूबे को हर सूरत में मुलतवी कराना चाहता है। मैंने 2 हफ्तों के लिए मंसूबा मुलतवी कर दिया था। इस वक्त मेरा ख्याल था कि इस मंसूबे को फ़िलहाल मुकम्मल तौर पर मुलतवी कर दिया जाए, ताकि पूरी दुनिया के मुसलमानों का जोश व खरोश ठंडा पड़ जाए और फिर किसी रोज़ अचानक मंसूबे पर अमल कर दिया जाए। लेकिन वज़ीर आज़म पर इस हमले के बाद ये मंसूबा इसराइल के लिए चैलेंज बन गया है। इसलिए 2 हफ्तों बाद इस पर लाजिमन अमल दरामद होगा, हर सूरत में और हर कीमत पर। इन 2 हफ्तों के दौरान आप तमाम हिफाजती इंतजामात मुकम्मल कर लें, और अगर पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस यहाँ दाखिल होती है तो तुम्हारे लटके हुए चेहरे देखने की बजाय मैं उनकी कटी हुई गर्दनें देखना चाहता हूँ, वरना इनकी बजाय तुम्हारी गर्दनें भी कट सकती हैं। ये मेरा आखिरी फैसला है। सदर मुमलिकत ने इंतहाई जज्बाती अंदाज में आखिरी फैसला किया। सदर मुमलिकत के इस जवाब पर कर्नल मार्के ने कहा कि आप बेफिक्र रहें सर, इस बार पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस किसी सूरत भी बचकर ना जाएगी। अव्वल तो हम उन्हें इसराइल में दाखिल ना होने देंगे, और अगर वो दाखिल हो गए तो फिर उनकी लाशें प्रेसिडेंट हाउस के दरवाजे पर लटकी होंगी। ठीक है, बहरहाल आपके पास 2 हफ्ते हैं। बेहतर यही है कि इन 2 हफ्तों में पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस अगर यहाँ आती है और इन फ़लस्तीनी गोरेलों को जिन्होंने वज़ीर आज़म पर हमला किया है, इन सब की लाशें मेरे सामने पेश कर दी जाएं। सदर मुमलिकत ने इस बार नरम लहजे में कहा। ठीक है जनाब, हम वादा करते हैं कि ऐसा ही होगा, सबने बैक ज़मान कहा। और सुनो, आप सब मिलकर एक डायरेक्टोरेट बनाएं और एक दूसरे की इमदाद करें, इस तरह आपकी ताकत बढ़ जाएगी। कर्नल मार्किन आपका सरबराह होगा। सदर मुमलिकत ने एक और हुक्म देते हुए कहा, और सबने फौरी तौर पर असबात में सर हिलाकर कर्नल मार्किन को मुश्तरका फोर्स का सरबराह तस्लीम कर लिया। कर्नल मार्किन की आंखों में चमक उभर आई और सीना फूल किया। इसके बाद सदर मुमलिकत ने चंद मजीद हिदायत जारी करके मीटिंग बर्खास्त कर दी और सब मीटिंग हॉल से बाहर आ गए। दानिश मंजिल के ऑपरेशन रूम में गहरा सकूत तारी था। इमरान और ब्लैक ज़ीरो अपनी अपनी कुर्सियों पर खामोश बैठे हुए थे। इमरान का सर कुर्सी की पूंछ से टिका हुआ था और आंखें बंद थी, लेकिन फिराक पेशानी पर मौजूद सिलवटें बता रही थी कि वो किसी गहरी सोच में गर्क है। जबकि ब्लैक ज़ीरो खामोश बैठा हुआ इमरान को देख रहा था। इमरान ने उसे शाकिर सिराज से होने वाली तमाम गुफ्तगू बता दी थी, और अब मसला था कि कोई ऐसी लाइन ऑफ एक्शन सोचने की जिसके तहत वो इसराइल को हमेशा के लिए नहीं तो कम से कम कुछ अरसा के लिए इस हीकल सुलेमानी वाले मुनसूबे से बास रख सकें। लेकिन कोई ऐसी लाइन ऑफ एक्शन ब्लैक ज़ीरो के जहन में ना आ रही थी। इमरान ने बहरहाल इसराइल जाने का फ़ैसला तो कर लिया था, क्योंकि जब से शाकिर सिराज ने बैतुल मुक़द्दस के मुतल्लिक इसराइल का खौफनाक मनसूबा बताया था, इमरान इसराइल को हर लिहाज से मफलूज कर देने के लिए शदीद बेचैन था। वो चाहता था कि इसराइल पर कोई ऐसी ज़रब लगाई जाए कि वो सब कुछ भूलकर बस अपने ज़ख्म चाटता रहे, और शायद इस वक्त इमरान इस लाइन ऑफ एक्शन की सोच में गुम था। इमरान के कहने पर ब्लैक ज़ीरो ने जूलिया को हिदायत कर दी थी कि वो सब मेंबरान को लेकर दानिश मंजिल के मीटिंग हॉल में पहुंच जाए, और वक्फे से मेंबरान की आमद हो रही थी। अगर इसराइल का दिफाई स्टोर उड़ा दिया जाए तो इसराइल को इंतहाई शदीद नुकसान पहुँच सकता है। ब्लैक ज़ीरो ने काफ़ी देर खामोश रहने के बाद कहा, नहीं, इस तरह लाखों बेगुनाह अफराद मौत के घाट उतर जाएंगे। इसराइल का क्या है, वो क्रीमिया से और असला हासिल कर लेगा। इमरान ने आंखें खोलते हुए कहा, तो फिर आखिर आप वहां जाकर क्या करेंगे? वज़ीर आज़म और सदर दोनों को हलाक कर दें। ब्लैक ज़ीरो ने झुंझलाए हुए लहजे में कहा, नया वज़ीर आज़म और नया सदर मुंतखब हो जाएगा, और वो भी यहूदी ही होंगे, मुसलमानों के दुश्मन। इमरान ने इसकी बात रद्द करते हुए कहा, तो फिर आपने क्या सोचा है? मेंबर तो आप तकरीबन इकट्ठे हो गए हैं। ब्लैक ज़ीरो ने कहा, मैं इसराइल की ताकत का कमर तोड़ना चाहता हूँ। मैं उसे इस हद तक जलील और बेबस करना चाहता हूँ कि वो आइंदा मुसलमानों के खिलाफ इस किस्म के मंसूबे के बारे में सोचने की जुर्रत ही ना कर सके। मैं उसे खौफज़दा करना चाहता हूँ। इमरान ने आंखें खोलते हुए कहा, लेकिन उसके लिए आप क्या तरीक़ाकार इस्तेमाल करेंगे? इसराइल की असल ताकत तो क्रीमिया है। क्या आप क्रीमिया को इसराइल के ख़िलाफ़ करना चाहते हैं? ब्लैक ज़ीरो ने कहा,
نہیں، ایسا ناممکن ہے۔ کرائمیا مکمل طور پر یہودیوں کی گرفت میں ہے، اور اسرائیل یہودیوں کے لیے ایسے ہی ہے جیسے مسلمان بلکہ پوری دنیا کے لیے مسلمانوں کے لیے پاک اشیاء۔ عمران نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ اس کے بعد ایک بار پھر کچھ دیر کے لیے خاموشی طاری ہو گئی۔ شاکر سراج صاحب کا منصوبہ تو ٹھیک ہے اگر اس کو قابل عمل بنا لیا جائے۔ کافی دیر کے بعد عمران نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ وہ کیسے؟ بلیک زیرو نے کہا۔ اگر ڈیم میں کسی ایسی جگہ بھی کو ڈیم 11 کا بم نصب کر دیا جائے کہ جہاں سے کسی طرح بھی اسرائیل اسے ڈھونڈ نہ سکے، اور یہی کام ایٹمی لیبارٹری کے ساتھ کیا جائے، تو میرا خیال ہے کہ اسرائیل کو ہیکل سلیمانی والے منصوبے سے روکا جا سکتا ہے۔ عمران نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ لیکن سر، آپ جانتے ہیں کہ جدید ترین سائنسی آلات بہرحال ان بموں کو ڈھونڈ نکالیں گے، اور پھر ان کے لیے انہیں بیکار کرنا کچھ زیادہ مسئلہ نہ ہوگا، بلیک زیرو نے کہا، اور عمران بے اختیار کہکا مار کر ہنس پڑا، اور پھر کافی دیر تک ہنستا رہا۔ بلیک زیرو حیرت سے عمران کو دیکھنے لگا، جیسے اسے اس کی دماغی صحت پر شک ہو، کیونکہ عمران دوسروں کو ہنسانے کا تو ماہر تھا، لیکن خود وہ اس طرح کبھی نہ ہنستا تھا۔ لیکن اب بغیر کسی بات کے وہ بے اختیار ہنسنے لگا۔ کیا ہوا عمران صاحب؟ کیا دماغ پر زیادہ بوجھ پڑ گیا ہے؟ بلیک زیرو نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ مجھے تمہاری بات سن کر ایسا آئیڈیا سوچا ہے کہ میں اسرائیل والی حالت پر پیشگی ہنس رہا ہوں، عمران نے اس طرح ہنستے ہوئے کہا۔ کیا آئیڈیا ہے جس نے آپ کو اس طرح ہنسنے پر مجبور کر دیا؟ بلیک زیرو نے حیران ہوتے ہوئے کہا۔ تم نے کہا ہے کہ اسرائیل جدید ترین سائنسی آلات کی مدد سے ان بموں کو بہرحال تلاش کر لیں گے، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ ہاں بالکل کہا ہے، اور ایسا ہی ہوگا، بلیک زیرو نے کہا۔ لیکن اگر وہاں سرے سے بم رکھے ہی نہ جائیں تو؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ رکھے ہی نہ جائیں؟ کیا مطلب؟ بلیک زیرو کی حیرت میں اور زیادہ اضافہ ہو گیا۔ اسی بات پر تو ہنس رہا ہوں۔ اگر صرف پروپوگینڈا کر دیا جائے کہ بم رکھ دیے گئے ہیں، لیکن وہاں بم موجود ہی نہ ہو، تو پھر جدید ترین سائنسی آلات انہیں کیسے ڈھونڈیں گے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، اور اس بار ہنسنے کی پاری بلیک زیرو کی تھی۔ گڈ آئیڈیا، واقعی وہ چکر میں ہی رہیں گے، لیکن عمران صاحب اگر وہ اس نتیجے پر پہنچ گئے کہ سرے سے بم موجود ہی نہیں، تو پھر؟ بلیک زیرو نے کہا۔ تو کسی اور جگہ نمونے کے طور پر بم فائر کر دیا جائے گا، عمران نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ اوہو، میں سمجھ گیا، یہ ترکیب واقعی ٹھیک ہے۔ 3-4 جگہوں پر بم فٹ کر دیے جائیں، لیکن پروپوگینڈا ان جگہوں کا کیا جائے۔ واقعی اس طرح اسرائیل ہمیشہ خوفزدہ رہے گا، اور چونکہ بم ہوں گے نہیں، اس لیے انہیں ملیں گے بھی نہیں۔ واقعی عمران صاحب، آپ کے ذہن میں اللہ تعالیٰ نے ذہانت کا کمپیوٹر نصب کر دیا ہے، بلیک زیرو نے بڑے عقیدت مندانہ انداز میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ یہ تو ہے اصل منصوبہ جو ہمارے واپس آنے کے بعد ان کے اعصاب کو شل کرتا رہے گا، لیکن اس بار میں نے فیصلہ کیا ہے کہ اسرائیل کو ایسا سبق سکھاؤں گا کہ ان کی آئندہ نسلیں بھی پاکیزیہ سیکرٹ سروس کا نام لے کر بچوں کو ڈراتی رہیں گی۔ انہوں نے مسلمانوں کے مقدس مقامات پر اس قدر خوفناک حملے کا منصوبہ سوچنے کی جو جرت کی ہے، اس کا انہیں صدیوں تک خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ عمران کا چہرہ سرخ پڑ گیا تھا، آنکھوں سے شعلے نکلنے لگے، اور آواز میں بھوکے بیڑیے جیسی گھرراہٹ ابھر آئی تھی، ایسی گھرراہٹ کہ بلیک زیرو کے جسم پر خوف کی لہریں دوڑنے لگیں۔ اس نے عمران کو اس قدر جذباتی ہوتے پہلے کبھی نہ دیکھا تھا۔ اسی لمحے سیٹی کی آواز ابھری، اور بلیک زیرو نے چونک کر میز کے نیچے ایک بٹن دبا دیا۔ سیٹی کی آواز نکلنی بند ہو گئی۔ میرے خیال میں سب لوگ میٹنگ ہال میں پہنچ گئے ہیں، بلیک زیرو نے کہا۔ ٹھیک ہے، چیک کرو، پھر مائک مجھے دو، عمران نے کہا۔ بلیک زیرو نے چیکنگ کی، اور پھر اسبات میں سر ہلاتے ہوئے مائک آن کر دیا۔ ہیلو ممبرز، ایکس 2 اسپیکنگ، عمران نے ایکس 2 کے مخصوص سرد لہجے میں کہا۔ یس باس، ہم سب یہاں موجود ہیں، جولیا کی آواز کمرے میں سنائی تھی۔ آج تم جس مہم کو سر انجام دینے کے لیے یہاں اکٹھے ہوئے ہو سکتا ہے کہ یہ تم سب کی زندگیوں کی آخری مہم ہو، کیونکہ اس مہم میں موت کا سایہ ہر لمحے سروں پر منڈلاتا رہے گا۔ اسرائیل نے مسلمانوں کے قبلہ اول بیت المقدس کو بموں سے اڑا کر اس کی جگہ ہیکل سلیمانی تعمیر کرنے کا منصوبہ بنایا ہے، اور پوری دنیا سے مسلمانوں کے زبردست احتجاج کے باوجود اور اپنے منصوبے پر عمل درآمد کرنے پر باسط ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اسے خفیہ طور پر منصوبہ بنایا ہے کہ مسلمانوں کے زیادہ احتجاج اور مسلمانوں کے دوسرے شہروں کو راکٹوں سے اڑا دیا جائے گا۔ اسے پوری دنیا کے مسلمان دیوانہ وار اسرائیل پر چڑھ دوڑیں گے، تو اکیڈیمیا اور روسیہ جو پہلے ہی اس منصوبے کے حق میں ہیں، اسرائیل کو بچانے کے لیے دونوں مل کر مسلمانوں کے خلاف جنگ کریں گے، اور اس طرح بقول ان کی پوری دنیا سے ہمیشہ کے لیے مسلمانوں کا خاتمہ کر دیا جائے گا۔ اسرائیل، اکیڈیمیا اور روسیہ تو مسلمانوں کے معاملے میں آپس میں ایک ہیں، جبکہ یورپی ممالک بھی مسلمانوں کے خلاف ہیں، اس لیے اسرائیل کو ہی
शह मिली हुई है। जनाब शाकिर सिराज साहब एक खुफिया दौरे पर यहाँ पहुँचे हुए हैं। उन्होंने मुझसे दरख्वास्त की है कि मैं इसराइल के ख़िलाफ़ कोई ऐसा मनसूबा बरोएकार लाऊँ जिससे इसराइल की ताकत और घमंड हमेशा के लिए टूट जाए और वो मस्जिद अक्सा के साथ साथ मुसलमानों के लिए बाकी मनसूबों पर अमल दरामद की भी जुर्रत ना कर सके। और मैंने हामी भर ली है और आज तुम इस मकसद के लिए इकट्ठे हुए हो। मैं तुम्हें इसराइल की ताकत और घमंड तोड़ने के लिए भेजना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि तुम इसराइल को ऐसा सबक सिखाओ कि उनकी आइंदा नस्लें भी मुसलमानों के ख़िलाफ़ इस किस्म के भयानक मंसूबे सोचने की जरूरत ही ना कर सके। जाहिर है ये एक अंधा मिशन होगा। इसराइल को लाजिमन शाकिर सिराज साहब के यहाँ आने की सुनगुन मिल गई होगी और इसने भी अपने तौर पर पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस से निपटने के लिए इंतजामात कर लिए होंगे। ऐसी सूरत में किसी का जिंदा बचकर वापस आना आम हालात में मुमकिन नहीं भी हो सकता। यहाँ आप लोग इस मुहिम पर जाने के लिए तैयार हैं। ये चूँकि गैर सरकारी मुहिम होगी, इसलिए अगर कोई मेंबर इस मुहिम में शामिल ना होना चाहे तो उसे ना जाने की इजाज़त होगी। इमरान का लहजा बेहद सर था। उसी लम्हे ब्लैक ज़ीरो ने मेज़ के किनारे लगे हुए मुख्तलिफ बटन दबाए तो सामने दीवार पर मीटिंग हॉल के अंदर की तस्वीर उभर आई और कुर्सियों पर बैठे हुए तमाम मेंबरान वाज़ेह तौर पर नजर आ रहे थे। एक्रीमिया का बाद का वाज़ेह रद्द-ए-अमल इन सब के चेहरों पर नुमाया था और उसके चेहरे जज्बात से सुर्ख पड़े हुए थे। सर, मौत तो बहरहाल एक दिन आनी है, इसलिए हम मौत से नहीं डरते और अगर इस मिशन के दौरान मौत आ जाए तो हमने अपनी ज़िंदगी के लिए एहसास समझेंगे। हम सब इस मुहिम पर ना सिर्फ जाने के लिए तैयार हैं, बल्कि आप यकीन रखें कि हम इसराइल को ऐसा सबक सिखाएंगे कि इसराइल हमेशा अपने ज़ख्म पर चाटता रहेगा। तनवीर के जोर से भरपूर आवाज़ सुनाई थी। तनवीर चूँकि इनमें सबसे ज़्यादा जज्बाती था, इसलिए जवाब देने में पहल भी उसने की थी। गुड, मुझे तुम लोगों के जज्बात की कदर है और अब सुन लो कि यह गैर सरकारी मुहिम नहीं बल्कि हुकूमत पाकिस्तान की हिदायत पर यह मुहिम भेजी जा रही है। मैंने सिर्फ इसलिए गैर सरकारी कहा था कि अगर कोई उसे मजबूरी या ड्यूटी समझ कर रहा हो तो वो सामने आ जाए। बहरहाल मुझे खुशी है कि आपके चेहरों पर मौजूद जज्बात मेरी तवक्को के ऐन मुताबिक हैं और मुझे यकीन है कि आप लोग अपने खून से इसराइल की तारीख में जुर्रत और बहादुरी की ऐसे पाप रकम करेंगे जो सदियों तक दरख्शां रहेंगे। इमरान खुद भी जज्बाती हो रहा था। सर, क्या इमरान इस मुहिम में हमारे साथ नहीं होगा? उसने जूलिया ने झुझकते हुए कहा। वो ना सिर्फ शामिल होगा बल्कि इस मुहिम का लीडर होगा। इसके एक लम्हे के लिए भी बर्दाश्त ना करूँगा कि कोई मेंबर इसके दौरान इससे इख्तलाफ करे या इसके अहकामात की तामील में तस्बसब ज़ाहिर करे। मैं खुद इस मुहिम में आपके साथ रहूँगा, लेकिन सिर्फ निगरानी की हद तक। आप लोगों की हर हरकत, आपके लबों से निकलने वाला हर लफ्ज़ और आपके कदमों से उभरने वाली हर चाप मुझ तक बराबर पहुंचती रहेगी। इमरान ने इंतहाई सख्त लहजे में कहा। सर, आप बेफिक्र रहें, ऐसा नहीं होगा, जूलिया ने मुतमिन लहजे में जवाब देते हुए कहा। शायद इमरान के साथ जाने का सुनकर उसे दिली इत्मीनान हुआ था। ठीक है, अब आप जाकर इस मुहिम पर जाने की तैयारी शुरू करें। किसी भी लम्हे आपको कॉल किया जा सकता है, इमरान ने कहा और माइक ऑफ कर दिया। आज तक X2 भी जज्बाती हो गया, वरना आज तक तो हर मौका पर मेंबर्स को उसकी सरमहरी का ही गिला रहा है। ब्लैक ज़ीरो ने मुस्कुराते हुए कहा, कम से कम मेंबर्स को ये तो पता चल जाएगा कि X2 इंसान है, वरना मेरे ख्याल है कि अब तो उन्होंने उसे कोई रोबोट या कंप्यूटर टाइप मशीन समझना शुरू कर दिया था। इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया और ब्लैक ज़ीरो हंस पड़ा। कर्नल मार्गिन की कार इंतहाई तेज रफ्तारी से दारुल हुकूमत के जनूबी हिस्से की तरफ उड़ी चली जा रही थी। सदर मुमलिकत की हंगामी मीटिंग के बाद वो बेहद फाल हो गया था। सदर ने उसे तमाम स्पेशल फोर्सेस का सरबराह मुंतखब करके जो एहसास दिया था, वो चाहता था कि वो अपने आप को ऐसे एहसास का सही मुस्तहिक करार कहलवाए। इसकी रेड आर्मी में आने से पहले रेड आर्मी मुख्तसर अफराद पर मुश्तमिल थी, लेकिन इसने रेड आर्मी का सरबराह बनते ही उसे एक बड़ी और जामे तंजीम बना दिया था। अलबत्ता एक्शन ग्रुप में उसने खसूसी तौर पर चुनकर 20 अफराद रखे थे जो इसके ख्याल के मुताबिक हर फन में माहिर और यकता थे। एक्शन ग्रुप का लीडर मेजर फ्रांक कार में इसके साथ बैठा हुआ था और पिछली सीट पर एक्शन ग्रुप के ही 2 अफराद इजरा और टोनी बैठे हुए थे। ये दोनों एक्रीमी यहूदी थे और वहाँ के मारूफ गुंडे थे कि कर्नल मार्गिन ने उन्हें इस तंजीम में ले लिया था कि कर्नल मार्गिन ने रेड आर्मी के जरिए ऐसे कारनामे सर अंजाम दिए थे कि GP5 जिसका पहले इसराइल में सिक्का जमा हुआ था, इसे पीछे रह गई थी और शायद उसी शोहरत की बिना पर ही सदर ने उसे स्पेशल फोर्सेस का सरबराह मुकर्रर कर दिया था।
इसके आदमियों ने दिन रात तगो करके अभी थोड़ी देर पहले उसे इतला दी थी कि जनूबी साहिल पर गोल्डन बार का मालिक याकूब कांडी फ़लस्तीनी गुरिल्लों को इस ग्रुप से जिसने वज़ीर आज़म पर हमला किया था या तो बराह रास्त मुतल्लिक है या कम अज़ कम उनके मुतल्लिक जानता ज़रूर है, क्योंकि याकूब कांडी था तो यहूदी लेकिन नस्लन अरब है, इसलिए इस पर एतमाद ना किया जा सकता था। और गुज़िश्ता रोज़ कुछ पुरअसरार अरब इसके दफ्तर में आते जाते देखे गए थे जिनका ताक़ुब किया गया तो वो नामालूम तरीके से गायब हो गए। गन्ना मार्गिन को जैसे ही इतला मिली उसने फौरी याकूब कांडी की छान फटक करने का फैसला किया। उसकी आदत थी कि वो वक्त ज़ाया करने का बिल्कुल कायल न था। बॉस, याकूब कांडी बेहद अय्यार और चालाक आदमी है और जनूबी साहिल का छटा हुआ गुंडा है। उसे साउथ किंग से भी कहा जाता है। फ्रांक ने खामोशी को तोड़ते हुए कहा, मुझसे बड़ा गुंडा अभी तक किसी माँ ने पैदा नहीं किया फ्रांक। तुम देखना कि मेरे सामने खौफ के मारे उसके दांत कैसे बचते हैं। वो अरब कौन थे, क्या तुम उन्हें जानते हो? कर्नल मार्गी ने चौंकते हुए पूछा। उसकी आंखों में चमक उभर आई थी। इनमें से एक आदमी को मैं अच्छी तरह जानता हूं जनाब, इसका नाम सालिम बन उत्बा है। वो मंशियात की स्मगलिंग से वाबस्ता है। बातचीत भी मेरी उससे हुई थी, बाकी अजनबी थे और वो खामोश रहे। सालिम ने उनका तारुफ नहीं कराया और मैंने पूछने की ज़रूरत नहीं समझी। याकूब कांडू ने उसे कहा, सालम बिन उत्बा कहाँ मिलेगा? कर्नल मार्गी ने इंतहाई नरम शफाफ लहजे में कहा। और याकूब कांडी वाकई यहूदी की झलकियाँ थी। ये याकूब कांडी है बॉस, अलबत्ता कर्नल मार्गिन से सरगोशी करते हुए कहा। जानते हो मुझे? कर्नल मार्गिन ने काउंटर पर पहुंचकर बड़े तलख और फखरिया अंदाज में याकूब कांडी की आंखों में आंखें डालते हुए कहा, आपका ताल्लुक रेड आर्मी से है, इतनी तो मुझे इतला मिली है। अलबत्ता आपसे बराह रास्त तारुफ नहीं है। मेरा नाम याकूब कांडी है और मैं इस बार का मालिक हूँ। अलबत्ता फ्रांक साहब से मैं अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। याकूब कांडी ने बड़े मुतमईन लहजे में जवाब देते हुए कहा। Like, comment, share, press the bell icon.